बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल समर इस्लामिक वैल्यूज़। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपके सामने एक हदीस पेश करना चाहता हूँ जिसके रावी हैं अबू मालिक अल हारिस बिन आसिम अल अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अत्तुहूरु शत्रुल ईमान, पाकीज़गी आधा ईमान है। वल्हम्दुलिल्लाहि तमलउल मीज़ान, और अल्हम्दुलिल्लाह मीज़ान को भर देता है। व सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि तमलआनि औ तमलउ मा बैन अस्समावाति वल अर्द, और सुबहान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह ज़मीन व आसमान के बीच के स्पेस को और खला को भर देते हैं। वस्सलातु नूरुन, और नमाज नूर है। वस्सदक़तु बुरहानुन, और सदक़ा दलील है। वस्सब्रु ज़ियाउन, और सब्र रोशनी है। वल क़ुरआनु हुज्जतुल लक औ अलैका, और क़ुरआन या तो तुम्हारे हक़ में हुज्जत है या तुम्हारे ख़िलाफ़ हुज्जत है। कुल्लुन नास यग़दु फ़बाइउन नफ़्सहु फ़मुअतिक़ुहा औ मूबिक़ुहा, हर शख्स सुबह करता है तो वह अपने आप को बेच देता है, फिर वह अपने आप को या तो आज़ाद कर लेता है या उसे हलाकत व बर्बादी में डाल देता है। रवाहु मुस्लिम, इस हदीस को रिवायत किया है इमाम मुस्लिम ने अपनी किताब सही मुस्लिम में। मेरे अज़ीज़ साथियों, ये है हदीस। आइए हम इस हदीस को समझने की कोशिश करते हैं कि इस हदीस के ज़रिए पैगम्बर इस्लाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों को क्या तालीम दी है। इस हदीस का सबसे पहला हिस्सा है अत्तुहूर शत्रुल ईमान, जिसके माने है पाकीज़गी आधा ईमान है। लिहाजा हमें अपने कपड़े को, अपनी बॉडी को, अपनी जगह को, ख़ास तौर से अपने गली मोहल्ले को, अपने गांव समाज को हमें हर हाल में पाक, साफ़ सुथरा और क्लीन रखना चाहिए। और बेहतर यह है कि अपने गली मोहल्ले और गांव समाज को साफ़ सुथरा रखने के लिए हमें एक प्रॉपर व्यवस्था और प्रॉपर सिस्टम बनाना चाहिए, जिसकी काउंसलिंग अगर मस्जिद की कमेटी के द्वारा किया जाए तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सफाई सुथराई दीन इस्लाम के तालीम का बहुत ही अहम हिस्सा है। नंबर 2, वल्हम्दुलिल्लाहि तमलउल मीज़ान, अल्हम्दुलिल्लाह कहना मीज़ान को भर देता है। व सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि तमलआनि औ तमलउ मा बैन अस्समावाति वल अर्द, और सुब्हानल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह ज़मीन व आसमान के बीच के स्पेस को भर देते हैं। सुब्हानल्लाह के माने हैं अल्लाह ताला की ज़ात हर तरह की कमी, कोताही, ऐब और हर तरह की नेगेटिव चीज़ों से पाक है। और अल्हम्दुलिल्लाह के माने हैं ऑल प्रेज़ बी टू अल्लाह, यानी तमाम तरह की प्रशंसा, तमाम तरह की तारीफ़, हर किस्म की खूबी और अच्छाई के असल मालिक अल्लाह ताला की ज़ात है। दुनिया में कोई भी चीज़ अगर काबिल तारीफ़ है तो वह तारीफ़ दर हकीकत अल्लाह ताला ही की तरफ लौटती है। मिसाल के तौर पर अगर आप किसी गाड़ी की तारीफ़ करते हैं कि यह गाड़ी बहुत अच्छी है, तो आप दर हकीकत वो गाड़ी जिस कंपनी का प्रोडक्ट है आप उस कंपनी की तारीफ़ करते हैं। और उस कंपनी की तारीफ़ का मतलब यह है कि उस कंपनी के अंदर इंजीनियर्स की जो टीम है जिसने मिलकर ये गाड़ी बनाई है, आप इंजीनियर्स के उस टीम की तारीफ़ कर रहे हैं। और इंजीनियर्स के उस टीम की तारीफ़ का मतलब ये है कि आप अल्लाह ताला की तारीफ़ कर रहे हैं, इसलिए कि इंजीनियर्स के उस टीम को, यानी उन इंसानों को जिन्होंने उस कार को बनाया है, उन इंसानों को दिमाग अल्लाह ताला ने दिया है, उनको अक़ल, बुद्धि, समझ और इल्म अल्लाह ताला ने उन्हें फ़राहम किया है, जिसके नतीजे में उन्होंने ये बहुत ही अच्छा कारनामा अंजाम दिया और जिसके नतीजे में वो आज तारीफ़ के मुस्तहिक़ ठहरे। यहाँ पर रुककर अगर आप गौर करेंगे तो आप इस बात को अच्छी तरह समझ सकते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ऐसी है कि वो हर तरह के ऐब से और हर किस्म की नेगेटिव चीज़ों से पाक है, और इसके साथ साथ वो तमाम तरह के तारीफ़ के असल हक़दार है और हर किस्म की अच्छाई के असल मालिक है, तो ज़ाहिर है कि इबादत, बंदगी और पूजा के लायक भी सिर्फ़ वही होगा। और यही है इस्लाम की सबसे पहली और सबसे बेसिक तालीम, जिसको बयां किया जाता है इन दो अल्फाज के ज़रिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, देयर इज़ नो गॉड बट अल्लाह एंड मुहम्मद इज़ द लास्ट एंड ट्रू मैसेंजर ऑफ अल्लाह। बहरहाल
حدیث میں کہا گیا والحمدللہ تملأ المیزان، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں ان مخصوص الفاظ کے ذریعے زیادہ سے زیادہ اللہ رب العزت کا ذکر کرنا چاہیے، تاکہ ہماری نیکی کے اکاؤنٹ میں زیادہ سے زیادہ نیکی کا سکہ ٹرانسفر ہوتا رہے، کیونکہ مرنے کے بعد کوئی اور سکہ نہیں بلکہ صرف نیکی ہی کا سکہ کام آنے والا ہے۔ نمبر 3، والصلاۃ نور، اور نماز نور ہے، یعنی نماز چاند کی روشنی کی طرح ہے۔ جس طرح چاند کی روشنی سے رات کی تاریکی دور ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، اسی طرح اگر کوئی شخص نماز کی پابندی کرتا ہے تو اس سے برے اعمال کے برے نتائج اور گمراہی کی تاریکی چھٹ جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، اور انسان برے اعمال کے برے نتائج اور گمراہی کی تاریکی سے بچا رہتا ہے۔ نمبر 4، وَالصَّدَقَةُ بُرْهَانٌ، اور صدقہ دلیل ہے، یعنی اپنے مال کے ذریعے غریب، مسکین اور بے سہارا لوگوں کی مدد کرنا دلیل ہے، یعنی پرمان ہے اس بات کا کہ بندہ اپنے ایمان میں سچا ہے۔ نمبر 4، وَالصَّبْرُ ضِيَاءٌ، اور صبر روشنی ہے، یعنی صبر سورج کی تیز روشنی کی طرح ہے۔ صبر کا مطلب ہے مشکلات، ڈیفیکلٹیز اور کٹھنائیوں کے باوجود حق بات پر اور اللہ رب العزت کی اطاعت و فرما برداری پر ڈٹے رہنا، جمے رہنا۔ تو صبر سورج کی تیز روشنی کی طرح ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح سورج کی روشنی اپنے آپ میں چمکتی ہے اور ساری دنیا اس سے فائدہ اٹھاتی ہے، اسی طرح اگر کوئی بندہ اپنے اندر صبر کی کوالٹی پیدا کر لیتا ہے تو وہ بھی ایک شخصیت کے طور پر اپنے آپ میں چمکنے لگتا ہے اور دنیا والے اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ نمبر 5، والقرآن حجۃ لک او علیک، اور قرآن یا تو تمہارے حق میں حجت ہے یا تمہارے خلاف حجت ہے۔ یعنی انسانوں کا ایک گروپ تو وہ ہے جنہوں نے قرآن کریم کو پڑھا، اس کو سمجھا اور اس کے آرڈرز کو، اس کے رولز اور ریگولیشنز کو اپنی زندگی میں فالو کیا اور قرآنی ہدایات کے مطابق اپنی زندگی گزاری۔ قیامت کے روز قرآن ایسے بندے کے فیور میں بات کرے گا اور اللہ رب العزت سے کہے گا کہ اس بندے نے دنیا کی زندگی میں میرا حق ادا کیا تھا، اس لیے آج اس کی کمی کوتاہی کو معاف کیا جائے اور جنت میں اسے جگہ دی جائے۔ انسانوں کا دوسرا گروپ وہ ہے جنہوں نے نہ تو قرآن کریم کو پڑھا اور نہ اس کے اکارڈنگ اپنی زندگی گزاری۔ قیامت کے روز قرآن کریم ایسے بندے کے اگینسٹ بات کرے گا اور کہے گا کہ اس بندے نے دنیا کی زندگی میں مجھے ضائع کر دیا تھا، لہٰذا آج اسے بھی ضائع کر دیا جانا چاہیے اور ایسے بندے کو جہنم میں اوندھے منہ ڈال دیا جانا چاہیے۔ آخر میں پیارے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل الناس یغدو فبائع نفسہ فمعتقها او موبقها، کہ ہر انسان صبح کرتا ہے تو وہ اپنے آپ کو بیچ دیتا ہے، پھر وہ اپنے آپ کو یا تو آزاد کر لیتا ہے یا اسے ہلاکت و بربادی میں ڈال دیتا ہے۔ یعنی ہم انسان جب صبح کرتے ہیں تو اللہ رب العزت ہمیں ایک نئی زندگی دیتا ہے، اور پھر ظاہر ہے کہ ہم اس نئی زندگی کو صبح سے لے کر رات تک، یعنی بستر پر آنے تک کسی نہ کسی کام میں ضرور استعمال کرتے ہیں۔ اب اگر ہم اپنے آپ کو کام پر لگاتے ہیں شریعت کی طرف سے مقرر کی ہوئی حدود کے اندر رہ کر، تو ہم اپنے آپ کو گویا جہنم سے آزاد کر لیتے ہیں۔ اور اللہ نہ کرے اگر کوئی شخص شریعت کی طرف سے عائد ہونے والے ریسٹرکشنز، شریعت کی طرف سے عائد ہونے والی پابندی کی پرواہ نہیں کرتا تو وہ گویا اپنے آپ کو ہلاکت اور بربادی میں ڈال دیتا ہے۔ یہ ہے پوری حدیث، اور مجھے امید ہے کہ آپ نے اس حدیث کو ضرور سمجھا ہوگا۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں ان چیزوں پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔